हेलो दोस्तों, आप सभी का खैर मकदम है हमारे चैनल मौलाना कारी हनीफ पर आज फिर दिल दहला देने वाला बयान लेकर हाजिर हुआ। हर मुसलमान को सुनना चाहिए। चलो दोस्तों, मिलकर सुनते हैं। तुम जितने ईमानदारी से मस्जिद में बैठे हो, खाने खुदा में बैठे हो, किबला रुख मुंह किए बैठे हो, बावुजू बैठे हो, ईमानदारी और जुलूस नबी का और गाने कंजरियों के। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन का मजाक न उड़ाओ, तमाशा न बनाओ, कहीं तुम डूब के मरो, तमाशा दुनिया देखे। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी के 12 रबीउल अव्वल के दिन जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जिंदगी में खिलाफत में 2 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया। जुलूस नहीं, जश्न नहीं। फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 मरतबा 12 रबीउल अव्वल की तारीख आई। मदीने की गलियों में कोई जुलूस नहीं। हजरत उस्मान ज़िन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 साल तक 12 दफा रबीउल अव्वल आया। मदीने की गलियों में कोई जश्न जुलूस नहीं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 5 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया। कोई दौर नहीं, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिलाफत के दौर में 12 रबीउल अव्वल 19 मरतबा आया, मगर कोई जुलूस नहीं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि की जिंदगी में 40 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैहि की जिंदगी में 35 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं, कोई जश्न नहीं। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैहि की जिंदगी में 47 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जुलूस नहीं। अल्लामा इब्न तैमिया की जिंदगी में 35 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जलसा जुलूस नहीं। अल्लामा सैयद अब्दुल कादिर जिलानी पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैहि की जिंदगी में 41 मरतबा 12 रबीउल अव्वल आया, कोई जलसा जुलूस नहीं। सुल्तान आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान का बादशाह है, इतना बड़ा मुत्तकी परहेजगार है। सारी जिंदगी में एक रात भी तहज्जुद की कदा नहीं हुई, मगर 12 रबीउल अव्वल का जुलूस दिल्ली के बाजार ने देखा नहीं, चांदनी चौक में से कभी गुजरा नहीं। ख्वाजा शमसुद्दीन अल्तमश की जिंदगी में नहीं गुजरा, सुल्तान आलमगीर की जिंदगी में नहीं निकला, नासिरुद्दीन महमूद की जिंदगी में नहीं निकला, गयासुद्दीन बलबंद की जिंदगी में जुलूस नहीं निकला। और तुम्हें आज भी कि मैं बात बतलाऊं, कैद आजम के होते हुए पाकिस्तान में जुलूस नहीं निकला। ख्वाजा नाज़मुद्दीन की हुकूमत में 12 रबीउल अव्वल का जुलूस नहीं निकला। अय्यूब खान की हुकूमत के मौके पर 12 रबीउल अव्वल का जुलूस नहीं निकला। यहया खान के दौर में नहीं निकला। ये भुट्टो ने शुरू किया और ज़ियाउल हक ने आगे बढ़कर उसकी तकमील की। तुम्हें पता नहीं है ये नबी का जुलूस नहीं है। चोर जब चोरी करता है, कुत्तों को टुकड़ा डाला करते हैं, ये भौंके ना। तुम्हें तमाशे में लगाकर अपना काम करना चाहते हैं। तुम जितने ईमानदारी से मस्जिद में बैठे हो, खाने खुदा में बैठे हो, किबला रुख मुंह किए बैठे हो, बावुजू बैठे हो, ईमानदारी और जुलूस नबी का और गाने कंजरियों के। अंदाजा लगा। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दीन का मजाक न उड़ाओ, तमाशा न बनाओ, कहीं तुम डूब के मरो, तमाशा दुनिया देखे। देखना तो सही। कंजरों के गाने, कंजरियों के गाने, मलंगों के गाने, मलंगड़ियों के गाने। जुलूस उस जात पाक का जिसको अल्लाह पाक ने अर्शे अज़ीम पे तशरीफ ले जाते वक्त जूते उतारने का भी हुक्म न दिया। उस नबी का जुलूस। तुम दुरूद पाक पढ़ो, तुम कुरान पाक की तिलावत करो, तुम अल्लाह अल्लाह करते चलो, तुम इस्तिग़फ़ार करते चलो। असल में तुम जान के नहीं करते। अगर तुम यूं करोगे तो फिर ये लल्ले तड़ल्ले तुम्हारे करीब आएंगे कैसे? ये चरसी, ये फिम्मी, ये भंगी, ये शराबी आएंगे कैसे?
नित नए प्रोग्राम है, नित नई दुनिया है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, मैं मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ चल रहा था, बंसरी की कानों में आवाज आई। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत वाले हाथों की प्यारी प्यारी उंगलियां अपने कानों में डाल ली, दूर तक तो तशरीफ ले गए। इसके बाद फरमाया, ऐ अनस, वो मनहूस आवाज क्या अब भी आ रही है? हज़रत अनस कहते हैं कि 3 मरतबा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, यानी उंगली निकाल कर यूं सुन के भी तो नहीं देखा कि आ रही है कि नहीं। सहाबी से पूछा, सहाबी कहता है, जब मैं दूर हम चले गए, मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह अब नहीं आती। आपने उंगलियां निकाल ली और फरमाया, अनस, मेरी कौम, मेरी उम्मत जब गाने बजाने में मुस्तगरक हो जाएगी, खुदा की जमीन फटकर फिर लोगों को निगल जाया करेगी। उधर बड़ा शोर लगा हुआ है, चंदे हो रहे हैं, मौलवियों ने लाउड स्पीकर खोले हुए हैं, 1 रुपया दो इंशाल्लाह जन्नत मिलेगी, 1 रुपए के बदले में जन्नत मिलेगी। और कमले 1 रुपये नाल कोई पालिश जुत्ती भी नहीं करके देंदा तो जन्नत देंदा पे एडी सस्ती। गंढा दा पा देखो की आटे दा की है, लक्कड़ दा की है, तो जन्नत एडी सस्ती। मौली साहब जदों जाओगे तो पता चलेगा जन्नत की कीमत दा। तुझे क्या मालूम है जन्नत कितनी कीमती है? जा बिलाल से पूछ के आज इसका चमड़ा उधेड़ दिया गया। अहमद बिन हंबल ने 2 बरस तक इस अल्लाह के कुरान की वजह से दुर्रे खाए, पूछ के आज जन्नत की क्या कीमत है। अबू हनीफा का जनाजा जेल से निकला, पूछ के आज जन्नत की क्या कीमत है। अल्लामा इब्न तैमिया को कोड़े पड़े, सईद इब्न मुसय्यब को ज़िबा कर दिया गया, और हर तहरीक में हर अल्लाह वाले ने कुर्बानी देकर जन्नत को हासिल किया है। तो 1 रुपए में जन्नत बेच रहा। अल्लाह पाक की साथ भी बड़ी बेनियाज है। वो इस पे कादिर था कि विलादत पैदाइश का दिन कोई और होता, कोई और महीना करता, और वफात का कोई और दिन, कोई और तारीख होती। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। उस बेनियाज की बेनियाजी तो देखो कि पैदाइश का दिन भी वही और महीना वही और वफात का भी वही। अमूमन दुनिया में ऐसा नहीं होता कि जिस दिन पैदा हो उसी दिन मरे आदमी, बड़ा मुश्किल होता है। मगर मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत पैदाइश भी 12 रबीउल अव्वल को और वफात शरीफ भी 12 रबीउल अव्वल को। अल्लाह पाक जानता था मुसलमान तमाशा बनाएंगे, जश्न बनाएंगे, जुलूस निकाला करेंगे, इसलिए फरमाया अगर नबी की आमद की खुशी मनाएंगे तो वफात का गम सामने आ जाएगा। अगर वफात का गम उनको निढाल करेगा, उनको तबाह करेगा, तो आमद की खुशी सामने आ जाएगी। किन किन हालात में मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद माजिद हजरत अब्दुल्ला आपको पेट में ही, अम्मा के पेट में ही छोड़कर दुनिया से रुखसत हो गए। अंदाजा लगाओ उस गरीब और उस यतीम की जिंदगी का क्या कहना जो पैदा होने से पहले लावारिस हो गया हो, शिकमे मादर में है। हजरत अब्दुल्ला का इंतकाल हो गया। सैयदा आमना खातून रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपनी बेवगी की जिंदगी बसर कर रही है। हजरत की दादी ने हजरत के दादा से एक दिन भी इशारा करके बुलाया और बिठाया। हजरत की दादी एक दिन हजरत के दादा को कहने लगी, तुझे पता भी है मैं तो बड़ी परेशान हूं, मैं तो बहुत परेशान हूं। हजरत के दादा ने पूछा क्यों? कहने लगी ये हमारी बेवा बहू जो आमना है ये इत्र इस्तेमाल करती है, खुशबू लगाती है भी बेवा, है भी पेट से, और कुरैश की बेटी, कुरैश वालों की सरदारों की घरवाली है, लेकिन इत्र लगाती है। मुझे बड़ा फिक्र है अपनी इज्जत का।
ابھی اسلام نہیں آیا، قرآن نہیں آیا، ایمان نبی نہیں آیا، ایمان نہیں آیا، مگر حضرت کی دادی کو عزت کا فکر ہے۔ اور نبی کے ماننے والوں، اپنی بیٹیوں کو ہارو سنگار کر کے فلم کی طرف چھٹیاں دینے والوں، زرک برک بچیوں کو بنا کر کالجوں کی طرف 4-5 گھنٹے کی چھٹی دینے والوں، شرم کرو، سوچو ذرا تمہارے نبی نے تمہیں تشریف لانے سے پہلے کیا عظمت عطا کی ہے۔ حضرت کی دادی کہنے لگی میں تو بڑی پریشان ہوں، حیران ہوں، کیا کروں؟ حضرت کی دادی نے جواب دیا تو پوچھ لیتی، تو نے کیوں نہ پوچھ لیا؟ اللہ اکبر۔ حضرت کی دادی کہنے لگی عبد المطلب کو میں تجھے کیا بتاؤں، میں نے کئی مرتبہ ارادہ کیا، کئی مرتبہ بلایا، جب میں آمنہ بیوہ بہو کے چہرے پہ نظر ڈالتی ہوں میں پسینوں پسینہ ہو جاتی ہوں، مجھ پہ اتنا روب پڑ جاتا ہے، میں تو اس کی صورت دیکھ نہیں سکتی، اتنی چمک ہے، اتنی دھمک ہے، اتنا جلال ہے، اتنا روب ہے، بلاتی ہوں پوچھ نہیں سکتی، بول نہیں سکتی، عورت ساتھ ہوں، میں تمہیں کہتی ہوں تم مرد ہو تم پوچھ لو۔ حضرت کا دادا کہنے لگا تو عورت ذات ہے، تو گھر میں بیٹھی رہتی ہے، تجھے کیا معلوم ہے میں مرد ہوں، باہر رہتا ہوں، سارے مکے نے میرا سر کھا لیا، مجھے تنگ کرتے ہیں، گلی والے پوچھتے ہیں، محلے والے پوچھتے ہیں، مکے والے پوچھتے ہیں اور کہتے ہیں عبد المطلب تیرے گھر پہ عطر کی بارش کہاں سے ہوئی؟ میں کیا بتاؤں، کیا جواب دوں، پریشان رہتا ہوں۔ اور عبد المطلب نے حضرت کی دادی کو کہا تجھے اور میں بات بتاؤں، یہ جو خوشبو میرے ویڑے میں سے آتی ہے، جس غسل خانے میں جاتی ہے وہاں بھی عطر ہے، وہاں بھی مہک ہے، جس کمرے میں بیٹھتی ہے وہاں مہک ہے، جہاں ویڑے میں بیٹھتی ہے ویڑا معطر ہے، جس جگہ تھوکتی ہے وہاں بھی خوشبو ہے، جہاں بیٹھتی ہے وہاں بھی عطر اور خوشبو ہے۔ قربان جاؤں آمنہ کے در یتیم حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر۔ اور عبد المطلب نے کہا حضرت کی دادی کو تجھے اور بات بتاؤں، یہ قرب و جوار کا معمولی عطر نہیں ہے، کہنے لگا عراق کا یہ عطر نہیں، یمن کا نہیں، شام کا نہیں، فلسطین کا نہیں، قرب و جوار کا نہیں، عام عطر نہیں، کوئی خاص خوشبو ہے۔ حضرت کی دادی کہنے لگی پھر پوچھ لو۔ عبد المطلب نے جرأت کر کے ہمت کر کے آواز دی آمنہ بیٹی ادھر آؤ، تشریف لے آئی۔ اس ماں کی عظمتوں کا کیا کہنا جس کے پیٹ میں 9 مہینے تک امام الانبیاء نے بسیرا کیا۔ تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خام میں کبھی زیارت نہیں ہوئی، قیامت میں بھی پتہ نہیں ہوگی کہ نہیں۔ آمنہ وہ مبارک مائی ہے جس کے پیٹ میں یعنی پوری کائنات نسوانی میں حضرت حوا سے لے کر قیامت تک کی ساری دنیا کی عورتوں میں، مائیوں میں، زنانیوں میں، مستورات میں، خواتین میں، تمام کے تمام پر جب مالک کائنات نے نظر ڈالی تو حلیم آمنہ پسند آ گئی۔ ہمارے ملک میں اگر کسی افسر کی کسی عورت پہ نظر پڑ جائے اور وہ اپنی بنا لے تو لوگ کہتے بڑے مزے آ گئے۔ آمنہ وہ ہے جس پہ خدا کی نظر پڑی۔ نہ ایسا نبی آنا، نہ ایسی مائی آنی، نہ پہلے تھی نہ اب ہے نہ ہو سکتی ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ چاروں طرف کے جو مسجدوں میں آپ کو غزلیں سناتے ہیں نا، کبھی ان سے پوچھا تو کرو کہ حضرت آمنہ کا مقام کیا ہے؟ پوچھا تو کرو۔
ہمارا علماء دیوبند کا یہ عقیدہ اور ایمان ہے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو کیا، جس مائی نے حضور کو جنم دیا اس مائی کے مقابلے کی اس کائنات میں مائی کوئی نہیں۔ عبد المطلب نے بلا لیا، تشریف لے آئی، ذرا جرت کر کے کہا بیٹی آمنہ تجھے پتا ہے میں بیت اللہ کا متولی ہوں، خانہ کعبے کا متولی ہوں، سردار ہوں قریش کا، چودھری ہوں، عزت والا ہوں، آبرو والا ہوں، حسب نسب والا ہوں، پر نگبا پر کا کیا مطلب کہ بیٹی یہ تو بتاؤ یہ عطر کہاں سے لاتی ہو جو استعمال کرتی ہو؟ اور یہ بھی میں جانتا ہوں کہ یہ عام عطر نہیں۔ سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی آنکھوں سے آنسو شروع ہو گئے اور فرمانے لگی ابا کیا بتاؤں، میں نے ساری زندگی میں کبھی عطر خریدا نہیں، مجھے لا کے کسی نے عطر دیا نہیں، مجھے کسی نے دیا نہیں، مجھے اچھے ماڑے عطر کی پہچان نہیں، میں نے عطر والے کی دکان دیکھی نہیں، میں بازار کبھی گئی نہیں، میں منڈی کبھی گئی نہیں، مجھے کسی سہیلی نے لا کے نہیں دیا، مجھے کسی ملازم نے لا کے نہیں دیا، میرے گھر والوں نے نہیں لا کے دیا، میں نے ساری زندگی میں خریدا کبھی نہیں، مجھے اچھے ماڑے عطر کا پتہ کوئی نہیں، پر اے ابا ایک بات بتاتی ہوں، نہ تم نے خریدا نہ میں نے خریدا نہ کسی اور نے لا کے دیا، ایسا معلوم ہوتا ہے، اپنا پیٹ پہ ہاتھ رکھ کے فرماتی ہے اس آنے والے مہمان کی برکت ہے۔ اور کہنے لگی ابا تم نے تو صرف خوشبو سونگھی، اگر کچھ اور بتاؤں دیوانی کہو گے۔ فرماتی ہے عبد المطلب یہ سورج مجھے کئی مرتبہ سلام کرتا ہے، یہ چاند مجھے سلام کرتا ہے، جب میں سوتی ہوں ایسی عورتیں جو نہ تم نے دیکھی نہ میں نے دیکھی کھڑی ہو کر مجھے پکھا جھلتی ہے، کیوں نہ ہو؟ اسی کو کہتا زمانہ منتظر ہے اب نئی شراز بندی کا، بہت کچھ ہو چکی اجزائے ہستی کی پریشانی، تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ، تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی۔ فرماتی ہے جس دن مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے دنیا میں پیدا ہوئے، قیصر و کسریٰ کے محلات میں زلزلہ آ گیا، سوچو ذرا نبی کی پیدائش سے عیسائیوں یہودیوں کی شہنشاہیوں میں زلزلہ آ گیا اور تو غلام بنا پھرتا ہے، تیرے دل میں کبھی زلزلہ آیا؟ تجھے کبھی شرم آئی؟ ظلم کرتے وقت کبھی تو نے سوچا؟ کسی کی بہن بیٹی کی آبرو تباہ کرتے وقت کبھی تو نے سوچا؟ رشوت بٹور کر کوٹھی بنگلے مربع بناتے ہوئے تو نے کبھی سوچا؟ ایران میں جو ہزاروں سال سے آگ جل رہی تھی، جس دن حضور دنیا میں تشریف لائے خود بخود بجھ گئی، ایران کی آگ بجھ گئی، تیری آگ آج تک نہیں بجھی، کب تک اس آگ میں جلتا رہے گا؟ سیدہ آمنہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا اللہ اکبر گھر میں رہتی ہے، ادھر یمن کے بادشاہ نے چڑھائی کر دی، ہاتھیوں والی فوج لے کر آ گیا، ہاتھیوں والی فوج لے کر آیا بیت اللہ کو گرانے۔
عبد المطلب کے اونٹ پکڑے ابرہہ بادشاہ کی فوج نے، یہ ان کو چھڑانے کے لیے گئے. اس نے کہا کہ تم کعبے کی بات نہیں کرتے، اپنے اونٹوں کی بات کرتے ہو، حالانکہ تم متولی ہو کعبے کے. تو انہوں نے فرمایا کہ اونٹ میرا مال ہے، اس لیے میں اس کی بات کرتا ہوں، یہ تیرا غلط خیال، کعبہ میرا نہیں، کعبہ کسی اور کا ہے. اسی کو کہنے لگا کرے گا فکر اپنے گھر کی، جو اس گھر کا مالک ہے، جو اس گھر کا مالک ہے وہ بہرہ بر کا مالک ہے. میں نہیں ہوں اس گھر کا مالک، سارا جہان جس کے قبضے میں ہے اس کا مالک وہ ہے. وہاں تو اتنی بات کہہ کر حضرت عبد المطلب چلے آئے. یقین تو ہو ہی چلا تھا کہ کوئی آنے والا ہے میرے گھر میں. سیدھے آمنہ خاتون کے پاس تشریف لے گئے اور فرمانے لگے چل بیٹی بیت اللہ میں دعا مانگی. جنابی آمنہ کو پاس بٹھلا کر الہی نصرت غیبی تو ہم کو اب مہیا کر. یا لشان بچہ جو ابھی ہے بطن مادر میں، بشارت تھی کہ اس کا نور چمکے گا تیرے گھر میں. حضرت آمنہ کے ہاتھوں میں غلاف کعبہ ہے، دعا مانگ رہی ہے. آواز آئی آمنہ، میں ان قریش کے سرداروں کو نہیں جانتا، مجھے مکے والوں سے کوئی واسطہ نہیں. فرمایا مجھے اپنے کبریائی کی قسم، اے آمنہ تیرے پیٹ میں جو اس وقت ہے اس کالی کملی والے کی صورت کی قسم. والضحیٰ واللیل اذا سجا، میرے محبوب تیرے چمکتے چہرے کی قسم. واللیل اذا سجا، تیری زلفوں کی سیاہی کی قسم، تیرے مسکرانے کی قسم، تیرے تبسم کی قسم، تیرے ہاتھ کی قسم، تیری گفتار کی قسم، اور جن گلیوں میں میرے محبوب تو چلتا ہے مجھے ان گلیوں کی قسم. خدا کی قسم یوں میں دل کرتا ہے ہر سانس درود پاک پڑھتا رہو، پڑھتے رہو، پڑھتے رہو. اور پھر بھی کیا ہوگا؟ اسی کو کہتا ہے ہزار بار بشویم دہل بمشکو گلاب، ہنوز نام تو گفتل کمال بے ادبی. اور میرے آقا ہزار مرتبہ گلاب کے عطر سے میں اپنے منہ کو دھو کر تیرا نام لوں، پھر بھی ڈر ہے بے ادبی نہ ہو جائے. پاکیزہ نام، مقدس نام. خدا کی قسم دنیا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آسمانوں میں احمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرما لواء الحمد، جھنڈا قیامت کا میرے ہاتھ میں ہوگا، ساقی کوثر میں ہوں گا، شافی محشر میں ہوں گا، آخرت میں تمام کائنات کو نجات دلانے کے لیے سفارش کرنے والا میں ہوں گا. اس گھر میں تشریف لا رہے ہیں. چودھریوں، خانوں، ملکوں، ہر وقت اپنے آپ کو آسمان پہ چڑھانے کا ارادہ کرنے والوں، دو جہان کی دولت اس گھر میں آ رہی ہے جہاں رات کو چراغ نہیں. غریب گھر میں غریب یتیم پیدا ہو رہا، یتیم مکہ. ناز نہ کیا کرو، نخرے نہ کیا کرو. اللہ نے جو دولت دی ہے، جوانی دی ہے، کاروبار دیا ہے، دکان پہ بیٹھ کر ہاتھ باندھ کے اللہ کے سامنے عاجزی کیا کر، مالک یہ سب تیرا کرم ہے، اکڑا نہ کر. ہاں وہ بڑا بے نیاز ہے، اس نے کروڑوں پتی لوگوں سے بھیک کے ٹکڑے منگوا دیے. دیکھا شہنشاہ ایران کا حال،
कितने बड़े मुल्क का हुक्मरान, नस्ली बादशाह, नस्ली। जमीन न मिली कहीं ठिकाना करने को, अमेरिका ने जवाब दे दिया, फ्रांस ने जवाब दे दिया। बिलाखिर मलका फौजिया जिस औरत को तलाक देकर एक अरसे से धक्का दे दिया था, वो जर्मनी के पर्दे पे नाच रही थी, वहां जाकर खुदा का वास्ता दिया, मिस्र की सरजमीन में दफन हुआ। दफन होने के लिए ईरान में कब्र की जगह न मिली। तुझे क्या मालूम है तेरा मेरा आखिरी वक्त किस हालत में होगा। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ ला रहे हैं, नबी की आमद हो रही है। सबको सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। हज़रत आमना फरमाती हैं, न मुझे मतली हुई, न मुझे कोई तकलीफ हुई, न दर्द हुआ। यूं फरमाती है, इधर हुजूर दुनिया में तशरीफ लाए, इतना चांदना, इतनी रोशनी हुई, इतना उजाला हुआ कि मैंने कैसरो किसरा के महल देख लिए। आम मुअर्रिखीन कहते हैं कि इतनी गुर्बत थी कि उस रात को सरकार के घर में चिराग ना था, तेल के पैसे ना थे। मेरा दिल ये बात तस्लीम नहीं करता, बल्कि मैं ये कहता हूं कि जिस घर में, जिस जमीन पे, जिस जगह पे दो जहान की दौलत आफताब नबूवत तुलू हो रहा हो, वहां चिरागों का और बत्तियों का क्या काम है। हमारा अकीदा है, जिस जमीन पे हुजूर ने कदम रखे वो सारी जमीन की सरदार। सैयदा आमना फरमाती हैं कि जब हुजूर पैदा हुए, आपको पता नहीं, औरतों के मतलब का मसला है। औरतें बड़ी ध्यान लगाती हैं कि भाई लड़का हुआ या लड़की हुई, दाई बताए, कोई और बोले जल्दी, उसको बड़ी जल्दी शर्म की मारी बोलती नहीं, बड़ी जल्दी होती है कि मुझे पता चले लड़का हुआ कि लड़की। और फिर अरब का मुल्क जहां लड़कियों को जिंदा दरगोर करते हो, लड़कों को संभालते हो, और फिर यतीम बेवा तो हर चंद चाहती है, या अल्लाह कोई बच्चा दियो जिसको अपने सर पे बिठा कर यूं कहूं ये मेरा वारिस है। हज़रत आमना फरमाती हैं रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कि जब मैंने यूं नजर डाली, अल्लाह गनी में हैरान हो गई। इधर दुनिया में तशरीफ लाए, उधर मालिक की कायनात की, परवरदिगार आलम की चौखट पे सजदा कर दिया। ये साबित कर दिया लोगों, मैं सारे दरवाजों से हटाकर, सारी कब्रों से हटाकर, सारे मजारों से हटाकर, सारे बुतों से हटाकर, सारे मंदिरों से हटाकर, सारे गिरजों से हटाकर, सारी दुनिया छुड़ाकर एक परवरदिगार आलम की चौखट पे सर झुकाने आया हूं। हज़रत आमना फरमाती हैं कि यूं आसमान की तरफ देखा और इस शहादत की उंगली का यूं इशारा किया, गोया ये बताया है कि मैं तो उस एक के मानने वाला हूं, मैं तो उस एक को ही मानूंगा, उसी को मनवाऊंगा। सवाल हुआ हजरत की परवरिश का। रिवाज था कि देहात में भेज दिया करते थे ताकि जुबान साफ सीखे। जहां भी अब अपने मिजाज की बात है, सारा जहान कहता है कि दाइयां आती रही जाती रही, आती रही जाती रही, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लिया नहीं, यतीम समझ के लिया नहीं। मैं इस बात को तस्लीम नहीं करता, बल्कि मैं ये कहता हूं उन्होंने हुजूर को नहीं लिया, बल्कि हुजूर ने उनको पसंद किया ही नहीं। वो कौन होती थी लेने वाली? मेरे आका ने उनको पसंद नहीं किया। और फिर जिसकी अमानत है दूसरे को क्यों मिले? जब अमानत हलीमा की है, कोई और कैसे ले जाए? आई है पीछे से हलीमा, अल्लाहु अकबर। वो मक्के से जितनी दाइयां वापस आई, कहने लगी सारे बच्चे उठा लाई हो, कोई छोड़ के भी आई है? कहा मुझ गरीब के लिए भी लगा कोई नहीं, बस एक यतीम है मक्के में, उसका अब्बा कोई नहीं, ना इनाम मिले ना इकराम मिले, गरीब घराना है। कहने लगी चलो देख के तो आऊं, रंग ढंग तो देखो कैसा है।
दरवाजे पे दस्तक दी, अंदर से पूछा मन दक्कल बाप कौन है? जवाब मिला आना हलीमा, मैं हलीमा हूँ। हज़रत आमिना कहती है उधर हलीमा का नाम सुना, उधर महबूब दो आलम ने मुस्कुरा दिया। चिट्टी चादर उड़ा रखी है, ढांप दिया है। हलीमा आई, आमना मैंने सुना है कोई बच्चा है तेरा कि हाँ है, यतीम है कि हाँ यतीम है, गरीब घर है कि हाँ गरीब घर है। कहने लगी जाऊं तो लेके खाली, तो मैं वासे जाने से रही, जरा दिखा तो सही, बच्चा तो दिखा। यूं चिट्टी चादर हटाई है चेहरे अनवर से, सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बला हलीमा की आंख लगा लश्कारा हुस्न का, चुंगी आ गई आंखें। बेसाख्ता हलीमा कहने लगी आमना माशाल्लाह नजर ना लगे, मेरी इन आंखों ने आज तक ऐसा बच्चा देखा नहीं, मेरी आंखों ने इतना हसीन नहीं देखा। हज़रत आमना कहने लगी हलीमा मैंने ही बड़े बच्चे देखे हैं पर ऐसा हुस्न नहीं। रात से जब से मेरे घर में पैदा हुआ चिरागों का काम नहीं, सूरज निकला हुआ मेरे घर में। उधर हलीमा ने कहा मैंने नहीं देखा, उधर आमना ने कहा मैंने नहीं देखा। जिब्रील अमीन पास खड़े थे, कहने लगे ओ हलीमा ओ आमना, तुमने मक्के के बच्चे देखे होंगे, तुमने कुरैश के बच्चे देखे होंगे, हलीमा तूने बनु साद के बच्चे देखे होंगे। मैं मशरिक में चक्कर लगाता हूँ, मगरिब में फिरता हूँ, शुमाल में फिरता हूँ, जुनूब में फिरता हूँ। आफाक हा गर्दीदम बिसियार दीदम, लेकिन तू चीजें दीगरी। ओ आमना हलीमा मुझे रब्बे कायनात की कसम है, मैं जिब्रील की आंख ने इतना हसीन नहीं देखा। आवाज आई ओ जिब्रील तू देखता तो तब जब मैंने ऐसी सूरत वाला पैदा किया हो, मैंने ऐसा पैदा ही नहीं किया। एक अलग सूरत संभाल के रखी थी। देखो उसकी बेनियाजी, थोड़ा सा गौर करोगे तो लुत्फ आएगा। अगर हजरत के माँ बाप जिंदा रहते तो लोग कहते कि वो भी तो ऐसी शक्ल वाला, दूसरा भाई भी या बहन भी। अल्लाह मियाँ पहले तो ऐसी सूरत वाला कोई नहीं भेजा, अब तो आया करेंगे ना। फरमाया नहीं, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, ये एक सूरत डाल के मैंने वो सांचा ही तोड़ दिया। ये है मेरा मजहब। जिनके सामने तुम सर झुकाते हो, जिनकी कब्रों का तुम तवाफ करते हो, जिनकी कब्रों को चाटते हो, जिन जगहों को बाबरकत समझते हो, मैं काली कमली वाला अपनी जान खत्म करवा सकता हूं, पर मैं खुदा की चौखट के सिवा किसी बुत के, किसी कब्र के सामने सर झुकाने को तैयार नहीं। सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर नहीं झुकाया। तुम नंगों की कब्रों के सामने सर झुकाते हो। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर न झुकाया, याकूब अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सिर नहीं झुकाया, यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर नहीं झुकाया, मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र के सामने सर नहीं झुकाया। और आप साफ साफ फरमा दिया फला आबुदुल लदीना ताबुदून मिन दूनिल्लाह, मैं हरगिज हरगिज किसी और की इबादत करने को तैयार नहीं। हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं इस बयान को आपने पूरा सुना होगा। बयान पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।